Beta, welcome to second year online class. As you know that we were reading the Holy Prophet ﷺ's last sermon, and we have already taken 3 lectures on it. Today we're gonna just wind it up in this lecture. So come on page number 4. अच्छा, थोड़ा सा बेटा प्रीवियसली जाते हैं कि हमने यहाँ तक पढ़ा था कि जब आप सल्लम ने लोगों को 10वीं ज़िल-हिज्जा को मक्का मुकरमा में वादी युराना में इकट्ठा किया और वहाँ पे आप सल्लम ने आखिरी खुतबा लोगों को दिया, ठीक है, उनके हकूक़ के बारे में बताया, बहुत सी चीज़ों के बारे में बताया। तो आप सल्लम ने बताया कि तमाम जो बनी नो इंसान हैं वो आदम और हवा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, ठीक है। किसी काले को किसी गोरे पे, किसी गोरे को किसी काले पे कोई भी फोकियत हासिल नहीं है। इसी के साथ साथ आप सल्लम ने ये भी बताया कि अगर फोकियत है किसी को तो वो सिर्फ तकवा की बुनियाद पे है। तो बेटा इसी के साथ साथ फिर आप सल्लम ने हमें ये बताया कि अगर किसी के अच्छाई का या किसी की बढ़ाई का कोई सबब है तो वो उसके अच्छे काम हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्या कहता है जी हमें, पेज नंबर 4 है, 4th पैराग्राफ है मिड में, जहाँ से हमने छोड़ा था कि also a white has no superiority over a black, nor does a black have any superiority over a white except by pity and good action. यहाँ तक बेटा हमने पढ़ा था। अब इससे थोड़ा सा आगे चलते हैं। What he says, आप सब ने हमें बता दिया कि किसी गोरे को किसी काले पे या किसी काले को किसी गोरे पे कोई फोकियत हासिल नहीं है, मास वाई पाइटी यानी तकवा के। अब क्या बताया नेक्स्ट, लर्न दैट, जान रखो, लर्न मीन जान रखो के, लर्न दैट जान रखो के एवरी मुस्लिम इज अ ब्रदर टू एवरी अदर मुस्लिम, कि हर एक मुसलमान हर एक दूसरे मुसलमान का भाई है। एंड दैट, और ये भी कि द मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूट, मुसलमान बनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूट मीन बनाना, कायम करना, मुस्लिम्स कॉन्स्टिट्यूट तमाम मुसलमान बनाते हैं वन ब्रदरहुड, भाईचारा यानी इत्तेफाक से, अमन से, एक दूसरे से मिलजुल के रहते हैं, तमाम मुसलमान भाईचारा बनाकर रहते हैं। नथिंग शैल बी लेजिटिमेट, बेटा लेजिटिमेट कहते हैं जायज़, लीगल, ठीक है। आप ने क्या फरमाया, नथिंग शैल बी लेजिटिमेट, कुछ भी चीज़ जायज़ नहीं हो सकती, टू अ मुस्लिम, किसी मुसलमान के लिए, विच बिलोंग्स टू अ फेलो मुस्लिम, जो उसके किसी दूसरे मुसलमान भाई से ताल्लुक़ रखती हो, उसकी हो, अनलेस, उस वक्त तक, इट वॉज गिवन फ्रीली, ये आज़ादाना तौर पे अपनी मर्जी के मुताबिक ना दी गई हो, एंड विलिंगली, विलिंगली कहते हैं अपनी मर्जी के मुताबिक, और बेटा फ्रीली कहते हैं आज़ादाना तौर पे, बगैर किसी दबाव के। यानी आप ने क्या फरमाया कि किसी भी मुसलमान के लिए उस वक्त तक कुछ भी चीज़ दूसरे मुसलमान की जायज़ नहीं हो सकती जब तक उसका मुसलमान भाई उसे आज़ादाना तौर पे खुद ना अपनी मर्जी से दे दे। डू नॉट देयरफॉर डू इनजस्टिस टू योरसेल्फ, बेटा इनजस्टिस कहते हैं ना इंसाफी को, जुल्म को। तो क्या बताया आप सबने कहा कि ताहम इसलिए अपने ऊपर जुल्म मत करो, यानी दूसरों की चीज़ें तुमने नहीं लेनी, बिना उनकी इजाज़त के, बिना उनकी मर्जी के, किसी की चीज़ पे आप लोग काबिज नहीं हो सकते। सो लेट्स मूव। रिमेंबर, जान रखो कि वन डे, एक दिन, यू विल अपीयर, तुम पेश होगे, अपीयर मीन नमूदार होगे, ज़ाहिर होगे, पेश होगे, बिफोर अल्लाह, अल्लाह के सामने, एंड आंसर योर डीड्स, और तुम अपने तमाम कामों का जवाब दोगे। डीड्स कहते हैं कामों को। सो ताहम, बीवेयर, खबरदार रहो, जान रखो, डू नॉट स्ट्रे, गुमराह मत होना, स्ट्रे कहते हैं डिट्रैक हो जाना, रस्ते से भटक जाना, ठीक है। डू नॉट स्ट्रे फ्रॉम द पाथ ऑफ राइचियसनेस आफ्टर आई एम गॉन। आप सब ने फिर क्या कहा कि ये जान रखो, खबरदार हो जाओ कि नेकी के रास्ते से गुमराह मत हो जाना मेरे जाने के बाद, आफ्टर आई एम गॉन, जब मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा, पर्दापोश हो जाऊंगा। ओ पीपल, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मुखातिब किया और क्या कहा, ओ पीपल, ए लोगो, नो प्रॉफिट और अपोस्टल शैल कम आफ्टर मी एंड नो न्यू फेथ शैल बी बोर्न। बेटा ये खत्म नबूवत की मोहर जिसे हम कहते हैं ये है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हमें ये भी चीज़ बताई कि मेरे बाद कोई भी नबी नहीं आएगा और नया कोई भी अकीदा, कोई भी मजहब जन्म नहीं लेगा, यानी इस्लाम आखिरी मजहब है और मैं आखिरी नबी हूँ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं अल्लाह के, ठीक है। रीजन वेल, समझ लो, जान लो, देयरफॉर ओ पीपल, ए लोगो, एंड अंडरस्टैंड, और इस चीज को समझ लो, किन चीज को,
अंडरस्टैंड वर्ड्स, इन अल्फाज को समझ लो, विच आई कन्वे टू यू, जो मैं तुम लोगों तक पहुंचा रहा हूँ, कन्वे मीन पहुंचा रहा हूँ। आई लीव बिहाइंड मी टू थिंग्स, फिर आप ने क्या कहा मुसलमान से, आई लीव मैं छोड़ रहा हूँ, बिहाइंड मी अपने पीछे, टू थिंग्स दो चीजें। कौन सी दो चीजें जी? द कुरान, एक है कुरान अल्लाह की किताब, एंड माई एग्जाम्पल, और मेरी मिसाल यानी सुन्ना। आप ने दो चीजों को बताया कि एक कुरान और एक सुन्नत अपने पीछे छोड़ के जा रहा हूँ। एंड इफ यू फॉलो दीज टू यू विल नेवर गो एस्ट्रे। आप ने कहा कि मैं अपने पीछे दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक है कुरान पाक, एक है मेरी सुन्नत। अगर तुम इन दोनों को फॉलो करोगे, इन दोनों की पैरवी करोगे तो तुम गुमराह नहीं होगे। सो बेटा नेक्स्ट क्या कहा? ऑल दोज हु लिसन टू मी, फिर आप ने लोगों को नसीहत की। क्या नसीहत की? ऑल दोज, वो तमाम लोग, हु लिसन टू मी, जिन्होंने मुझे सुना है, शैल पास ऑन माई वर्ड्स, वो मेरे अल्फाज को आगे बढ़ाएं, शैल पास ऑन आगे पहुंचाएं, टू अदर्स दूसरों तक, एंड दोज टू अदर्स अगेन, और जिनको आप बताएंगे वो आगे दूसरों तक पहुंचाएं, ठीक है। एंड मे द लास्ट वंस अंडरस्टैंड माई वर्ड्स बेटर देन दोज हु लिसन टू मी डायरेक्टली। फिर आप ने कहा कि ये मुमकिन है कि वो लोग जिन्होंने आखिर में मुझे तुम लोगों से सुना, वो मेरे अल्फाज को बेहतरीन तरीके से, बेहतर अंदाज में समझ सकें, अंडरस्टैंड कर सकें। बी माई विटनेस, फिर आप ने लोगों को गवाह बनाया। बी माई विटनेस कहते हैं बेटा गवाह को। आप ने क्या लोगों से कहा कि मेरे गवाह रहना, बी माई विटनेस, मेरे गवाह रहना, ओ अल्लाह, ए अल्लाह, दैट के आई हैव कन्वेड, मैंने पहुंचा दिया, योर मैसेज, तुम्हारा पैगाम यानी अल्लाह पाक का पैगाम, टू योर पीपल, आपके लोगों तक। यानी आप ने फिर अल्लाह पाक की तरफ उंगली शहादत वाली उठाई और फिर कहा कि ए अल्लाह मेरे गवाह रहना कि मैंने आपका पैगाम लोगों तक पहुंचा दिया है। अब बेटा नेक्स्ट पेज पे आ जाए, पेज नंबर 5 पे नोट है, एज अ पार्ट ऑफ सर्मन, खुतबे के हिस्से के तौर पे, द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिसाइटेड, तिलावत की, रिसाइट मीन तिलावत करना, तिलावत की, टू देम, उनके सामने, अ रेवल्यूशन, एक वही, रेवल्यूशन किसको कहते हैं? वही को, अल्लाह का पैगाम जो इस जिब्राइल अलैहिस्सलाम के थ्रू अल्लाह पाक आप सल्लम को बताते थे, वही को पढ़ के सुनाया, फ्रॉम अल्लाह, जो उनको अल्लाह की तरफ से मौसूल हुई थी, विच ही हैड जस्ट रिसीव, जो उन्हें उसी वक्त मौसूल हुई थी, एंड विच कंप्लीटेड द कुरान, और जिसने कुरान को मुकम्मल किया, फॉर इट वाज द लास्ट पैसेज टू बी रिवील्ड, क्योंकि ये वो आखिरी वही थी जो आप सल्लम पे नाजिल हुई थी, रिवील हुई थी, ठीक है। अब वो वही क्या थी? नाउ लिसन, दिस डे द डिसबिलीवर्स डिस्पेयर, आप ने क्या लोगों को पढ़ के सुनाया? वो वही कि दिस डे, इस दिन, द डिसबिलीवर्स, ना मानने वाले, ना यकीन लाने वाले, ना ईमान लाने वाले, वो लोग जिन्होंने ईमान नहीं लाया, डिसबिलीवर्स, डिस्पेयर, मायूस होंगे, ऑफ प्रिवेलिंग अगेंस्ट योर रिलीजन, किस चीज पे मायूस होंगे? कि उन्होंने आपके दीन पे इसको कबूल नहीं किया, ठीक है। सो फियर देम नॉट, सो उनसे खौफजदा मत होना, बट फियर मी, लेकिन मुझसे खौफजदा हो। ये अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, अल्लाह पाक ने आप को वही नाज़िल फरमाई, और उसमें क्या कहा कि उस दिन यानी रोज़ महशर के दिन, ये जो ना मानने वाले हैं ये मायूस होंगे इस चीज़ पे, अपने ना मानने पे, ठीक है। और क्या होगा? आप को फिर क्या फरमाया कि इनसे खौफजदा मत हो, लेकिन मुझसे डरें, ठीक है, यानी अपने अल्लाह पाक से डरें। दिस डे, इस दिन, आई हैव परफेक्टेड फॉर यू योर रिलीजन, इस दिन मैंने आपके लिए आपका दिन परफेक्टेड, मुकम्मल कर दिया, ठीक है। फॉर यू, आपके लिए, योर रिलीजन, आपका दिन, एंड फुलफिल्ड माई फेवर, और मैंने अपनी जिम्मेदारी मुकम्मल कर दी, ठीक है, अपना काम मुकम्मल कर दिया, अनटू यू, आप पे। अब बेटा क्या कहता है? एंड इट हैथ बीन माई गुड प्लेयर टू चूज इस्लाम फॉर यू एज अ योर रिलीजन, कि ये मैंने, मुझे इस बात की खुशी है, अल्लाह पाक ने फरमाया, इट हैथ बीन माई गुड प्लेयर, और मैंने इसको अच्छा समझा, मैंने इसको मुंतखब किया, टू चूज, इंतखाब किया इसका, इस्लाम का, किसका? इस्लाम का, फॉर यू, आपके लिए, एज योर रिलीजन, आपके दीन के तौर पे। यानी आप को फिर अल्लाह पाक ने क्या फरमाया कि ये आयत का तर्जुमा है, नीचे उसने दिया हुआ है सूरह 5 आया 5, यानी इस आयत के क्या तर्जुमा है कि फिर आप को इस वही में अल्लाह पाक ने क्या फरमाया कि मैंने आपके लिए दीन इस्लाम को मुंतखब किया है, ठीक है। अब बेटा क्या कहते हैं? टुवर्ड्स द एंड ऑफ हिज सर्मन, अपने खुतबे के आखिर पे, इख्तिताम पे, द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आस्क्ड, फरमाया, पीपल, लोगो, हैव आई फेथफुली डिलीवर्ड अनटू यू माय मैसेज, लोगों से सवाल किया, ठीक है, उनकी गवाही डाली कि ए लोगो, क्या मैंने तुम पे अपना पैगाम पहुंचा दिया है? हैव आई, क्या मैंने, फेथफुली,
ایمانداری سے ڈیلیورڈ پہنچا دیا ہے انٹو یو آپ پہ مائی میسج اپنا پیغام یعنی جو پیغام جو ذمہ داری میری تھی کیا میں نے وہ نبھا دی پوری کر دی. الاؤڈ مرمر, مرمر کہتے ہیں جب انسان سرگوشی کرتا ہے, بہت سے لوگ ہوں وہ آہستہ آہستہ آواز میں جب باتیں کرتے ہیں ایک سرگوشی کی آواز ایک بنبناہٹ سے بنتی ہے, دیٹ از کالڈ مرمرنگ. ٹھیک ہے, ایک اونچی گونج یا ایک اونچی سرگوشی کی آواز آئی, اسینٹ رضامندی کی, یعنی لوگوں نے کیا کہا جی آپ نے پہنچا دیا. او پروفٹ آف اللہ, اے اللہ کے نبی, یس جی ہاں. اروز فرام دا تھاؤزنڈ آف پلگرمز, یہ آواز اٹھی ہزاروں جو حجاج تھے ان کے منہ سے, اینڈ دا وائبرنٹ ورڈز اور اونچی آواز تھی, اللہم انہم. ٹھیک ہے, پھر کیا ہوا, رولڈ لائک تھنڈر تھرو آؤٹ دا ویلی, ایک طوفان کی طرح پوری وادی میں پھیل گئی, یعنی مطلب یہ ہے کہ جی آپ نے پہنچا دیا ہے. تو دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم ریز ہز فور فنگر, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ریز مین بلند کی, فور فنگر اپنی شہادت والی انگلی, اینڈ سیڈ اور کہا, او اللہ, اے اللہ, بی اے وٹنس, میرے گواہ رہنا, دیٹ آئی ہیو کنویڈ, کہ میں نے پہنچا دیا ہے, یور میسج, آپ کا پیغام, ٹو یور پیپل, آپ کے لوگوں تک. بیٹا یہ آج ہمارا کمپلیٹ ہو گیا لیسن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جب لوگوں سے ان کی رائے لے لی کہ میں نے آپ کا پیغام کیا میں نے اللہ کا پیغام آپ تک پہنچا دیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں میرے, کیا میں نے پیغام پہنچا دیا؟ تو لوگوں نے کہا جی. تو تمام ویلی میں, تمام وادی میں وہ آواز پھیل گئی. تو بیٹا یہ تمام لیسن تھا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھی تھا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لاسٹ سرمن, آخری خطبہ تھا جو ہم چھوٹی کلاسز سے پڑھتے آ رہے ہیں. ایک دفعہ اس کی بیٹا سمری تھوڑی سی ریوائز کر دیتے ہیں. ہم اس پورے لیسن میں ہم نے پڑھا کیا ہے, کی پوائنٹس پہ جاتے ہیں. اب کی پوائنٹس میں سب سے پہلے ہمیں سرمن میں بتایا گیا, لیسن کا نام کیا ہے, دا فیئرویل سرمن. اچھا ہے کیا, اٹس اے اسپیچ. ڈیلیور کس نے کیا, دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا اس کے بعد ایک اور بیٹا ہمیں کریکٹر ملتا ہے, وہ کون ہے, ربا ابن امیہ ابن خلف. اینڈ ہو از ہی, he was asked to repeat the sermon by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam after him sentence by sentence so that everyone could hear it properly because he was known to have a loud voice. ٹھیک ہے, اب یہ خطبہ بیٹا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجاج کو کب دیا, 10 632 CE 632 صدی عیسوی کو, اور کس مقام پہ دیا, ان مکہ, ان دا ویلی آف یورانا. ٹھیک ہے, اچھا اینڈ ہاؤ مچ پلگرمز ور دیر, مور دین 1,20,000. ٹھیک ہے, اس کے بعد بیٹا یہ سیکنڈ جب آپ اس میں آتے ہیں پیراگراف میں, تو یہ کون کون سی بکس کا حوالہ ہمیں رائٹر دیتا ہے. ایک تو ہمیں دیتا ہے بیٹا صحیح البخاری کا جس میں یہ کوٹ ہوا ہے. دوسرا بیٹا امام احمد ابن حنبل کی جو بک ہے اس میں رائٹر ہمیں بتاتا ہے یہ کمپلیٹ ورژن اس کا دیا ہوا ہے. تیسرا ہمیں بتاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجاج کو مکہ سے لیا اور منا سے ہوتے ہوئے مکہ سے لیا اور منا کی پہاڑیوں سے ہوتے ہوئے عرفات تک پہنچے اور پھر انہیں یورانا کی وادی میں روکا. اچھا اس کے بعد کیا کیا, تمام لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خاموشی سے کھڑے تھے, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ اپنا شروع کیا. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز اتنی اونچی نہیں تھی کہ 1,20,000 سے زیادہ لوگوں تک پہنچی, تو آپ نے ربا ابن امیہ ابن خلف جو ایک صحابی تھے ان سے فرمایا کہ میرا خطبہ میرے بعد تم نے ریپیٹ کرنا ہے, سو دیٹ ایوری ون کوڈ ہیئر پراپرلی. اچھا دین بیٹا اللہ پاک کی تعریف حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خطبہ شروع کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اے لوگوں مجھے غور سے سننا, کہ مجھے نہیں پتا کہ میں اس کے بعد تم لوگوں کے درمیان موجود ہوں گا بھی یا نہیں. تو بیٹا پھر کیا کہا کہ سب سے پہلی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ذمے تمہارے امانتیں ہیں وہ ان کے حقیقی مالکان تک پہنچا دو. پھر کیا فرمایا, پھر یہ فرمایا کہ سود آج کے بعد ختم ہو گیا, تم نے جو بھی اس سے پہلے ایک دوسرے کا لین دین کرنا تھا, آج کے بعد اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ سود تم نہیں دو گے, اور تمہاری جو دولت ہے وہ تمہاری ہی ہے, تم سے کوئی کھینچ, تم سے کوئی لے نہیں سکتا زبردستی. اچھا اب بیٹا پھر کیا کہا, پھر آپ نے فرمایا کہ شیطان سے خبردار رہنا, کہ شیطان تمہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بہکائے گا, کیونکہ وہ اپنی تمام جو امیدیں ہیں وہ کھو چکا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ نے حقوق کے بارے میں بتایا, یعنی بیوی اور خاوند کے حقوق کے بارے میں. کیا فرمایا کہ تمہاری بیویوں پہ اور تمہاری بیویوں کے تم پہ حقوق ہیں. ٹھیک ہے, اگر وہ تمہارے حقوق پورا کریں تو ان سے بڑی نرمی سے انہیں کھانے کو دو اور پہننے کو دو. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ تمہاری ساتھی ہیں.
ٹھیک ہے, تمہاری زندگی کی لائف پارٹنرز ہیں, اور ان کے لیے کیا فرمایا کہ ان کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ ایسے دوست مت بنائیں, ان لوگوں سے میل جول نہ رکھیں جن سے تم انہیں اجازت نہیں دیتے. پھر بیٹا کیا کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 5 وقت کی نماز ادا کرو, رمضان کے روزے رکھو, زکوٰۃ دو, ٹھیک ہے, اور حج کرو اگر تم اس کی استطاعت رکھتے ہو تو, اف یو کین افورڈ ٹو, ٹھیک ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, پھر انسانیت کی طرف آئے کہ تمام جو بنی نوع انسان ہیں وہ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. پھر بیٹا کیا کہا کہ کسی بھی یہ جو اونچ نیچ ہے معاشرے میں, اس کے بارے میں بتایا, برابری کی سطح کے بارے میں بتایا کہ کسی عربی کو کسی اجمی پہ, کسی اجمی کو کسی عربی پہ, یعنی عرب کو نان عرب, نان عرب کو عرب پہ, نار وائٹ آن اے بلیک, نار بلیک آن اے وائٹ, یعنی نیدر اے وائٹ آن اے بلیک نار اے بلیک آن اے وائٹ. کسی گورے کو کالے, کالے کو گورے پہ بھی کوئی فوقیت نہیں ہے. اگر فوقیت ہے تو بیٹا کس کے سبب بتائی, جسٹ بائی پائٹی, پائٹی یعنی تقوی کے سبب, گڈ ایکشنز کے. پھر آپ نے نیکسٹ ہمیں کیا بتایا کہ آپ لوگوں نے اللہ سے ملنا ہے اور اللہ پاک کیا کریں گے, آپ سے ان تمام کاموں کا حساب مانگیں گے, پوچھیں گے. تو بیٹا پھر کیا کہا, پھر بتایا کہ کسی ایک مسلمان کی چیز کسی دوسرے مسلمان پہ جائز نہیں ہے اس وقت تک جب تک کہ اسے وہ فریلی نہ دے دے, اپنی مرضی سے, ٹھیک ہے, ولنگلی نہ دے دے, ٹھیک ہے. دین بیٹا کیا کہا کہ یہ یاد رکھو کہ میرے بعد اے لوگوں کوئی بھی پیغمبر نہیں آئے گا, نہ ہی کوئی نیا مذہب یا دین جنم لے گا, میں اللہ کا آخری نبی ہوں, ٹھیک ہے. No prophet or apostle shall come after me and no new faith shall be born, ٹھیک ہے بیٹا. اب پھر کیا کہا کہ یہ, پھر آپ نے کیا بتایا کہ آنے والی زندگی کے بارے میں ہم بتایا کہ میرے بعد, میرے جانے کے بعد تم گمراہ نہ ہونا, اور 2 چیزوں کو تھام لو, ایک قرآن اور دوسری اللہ پاک کی ایک اللہ پاک کی کتاب قرآن اور دوسری میری سنت ہے. پھر آپ نے اللہ پاک سے اپنے آسمان کی طرف دیکھا, اپنی انگلی شہادت والی بلند کی اور کہا اے اللہ میرے گواہ رہنا کہ میں نے اپنا کام پورا کر دیا, میں نے آپ کا پیغام آپ کے لوگوں تک پہنچا دیا. پھر ان کو ایک وحی پڑھ کے سنائی, اور پھر ان سے اس بات کی شہادت لی, کیا میں نے آپ لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچا دیا, تو تمام لوگوں نے کہا پہنچا دیا. سو دیٹ واز the summary of the lesson beta. These were the key points that we had read in this lesson. So in the next lesson I'll upload all the documents regarding your notes, your question answers, your MCQs, and your homework will be, your home assignment will be, you have to answer those MCQs and you have to solve those exercises, okay. But hope so that inshallah as soon as possible we'll be in the classes in our college after this pandemic. تھینک یو جی, اللہ حافظ.